अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। अपनी नई वीडियो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग होने जा रही है क्योंकि इसमें मैं आपके लिए लेके आऊँ ढेर सारी मालूमात। और मेरे साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग मेहमान भी मौजूद हैं। मेरे साथ आज मेरी वीडियो में मौजूद हैं दुर्र समीन, जिनसे आपका थोड़ा इंट्रोडक्शन करवाते हैं। दुर्र समीन, अपने बारे में थोड़ा बताइए। थैंक यू। तो मेरा नाम दुरे है और मैं एक लाइफस्टाइल ब्लॉगर और कंटेंट क्रिएटर हूँ इंस्टाग्राम पे। आई ऑल्सो हैव अ यूट्यूब चैनल और मैं पिछले 1 साल से बर्लिन में रह रही हूँ, यहाँ जर्मनी में। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट माई मूव टू जर्मनी, वाई आई मूव्ड हियर, हाउ आई फाउंड इट, एंड आई विल शेयर सम टिप्स एंड ट्रिक्स दैट आई हैव फॉर यू गाइस। सो आई होप यू एंजॉय इट। तो दुरे, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि जब आप जर्मनी पहुंची हैं तो आपका फ़र्स्ट इंप्रेशन क्या था? किस तरह की वाइब्स थी इर्द गिर्द आपके? कैसा लग रहा था जर्मन लोगों को देख के? आप तो दुबई से मूव हुई हैं, ऑलरेडी वहाँ पे बहुत कुछ चल रहा था। पाकिस्तान की निस्बत तो वहाँ पे मुख्तलिफ था, लेकिन दुबई से आते हुए भी जर्मनी आपके लिए टोटल एक डिफरेंट एक्सपीरियंस था। कैसा था वो आपका फ़र्स्ट इंप्रेशन जर्मनी का? ज़रा ऑडियंस को बताइए। आई थिंक मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग था क्योंकि मैं आई थी कोविड टाइम्स में। सो दिस सिटी वाज ऑब्वियसली नॉट एट इट्स पीक इन टर्म्स ऑफ रौनक और ये सब। हाँ, तो इट वाज नॉट सच अ बिग शॉक फॉर मी कि यहाँ पे कितनी रौनक है, कितना हल्ला गुला है। अब मुझे साल हो गया तो मुझे पता है इट्स अ वेरी लाइवली सिटी, बट व्हेन आई केम हियर इट वाज नॉट वेरी लाइवली। बट एट द सेम टाइम मैं बहुत अच्छे मौसम में मूव की थी। एंड व्हाट आई रियली लाइक्ड अबाउट द सिटी वाज कि यहाँ पे इतनी ग्रीनरी है, देयर इज़ सो मच आउटडोर स्पेस। और यहाँ द रिवर इज़ सो ब्यूटीफुल, कनाल्स हैं। और मैं जैसे ही आई थी तो प्लान्स बनने शुरू हो गए कि कनाल पे जा रहे हैं, कनूइंग कर रहे हैं। सो आई थिंक आई फाउंड इट वेरी लाइक आई फाउंड दैट कनेक्शन विद नेचर वो बड़े शहरों में मिसिंग होता है। सेम टाइम, टू सो डिफरेंट या थिंग्स। आई रियली लाइक दैट अबाउट अच्छा, दिस तो दूर सिटी। आपकी जर्मनी मूव करने की क्या रीज़न थी? आप दुबई से आई हैं, दुबई में रह रही थी, यहाँ पे आपने एज अ स्पाउस मूव किया, जो तो मुझे पता है। लेकिन थोड़ा सा मज़ीद बताना चाहेंगे कि आपने जर्मनी ही क्यों डिसाइड किया, या आप जर्मनी ही क्यों आना चाहती थी? थोड़ा सा इस बारे में बताइए। So the reason I moved here, like you said, is कि मेरा spouse visa है. So my husband actually found a job here in Germany, and the big reason why we wanted to move to Germany was it's one of the biggest economies of Europe. तो अगर आप यूरोप आते हैं, सबसे ज़्यादा job opportunities obviously Germany में ही होते एग्जैक्टली। हैं. So from that point of view, it made sense. Then obviously it's in terms of healthcare, it's a very nice country to be in. It's a nice place to retire in. So a lot of different factors went into that decision, and obviously then the culture, the So you're food. considering future as well. हाँ, डेफिनेटली डेफिनेटली। Nice, सो दैट nice. वाज वन बिग कंसिडरेशन। अच्छा, स्पाउस वीज़ा की जो मेन रिक्वायरमेंट्स होती हैं उसमें से वन ऑफ द रिक्वायरमेंट्स इज़ टू लर्न लैंग्वेज। सो इफ़ समवन इज़ अप्लाइंग फॉर अ स्पाउस वीज़ा, माय एडवाइस टू देम वुड बी कि आपने अगर बेशक 2 साल बाद भी मूव करना है, आप लैंग्वेज अभी सीखनी शुरू कर दें। दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, एंड दैट्स समथिंग दैट विल रियली हेल्प यू बाकी सब चीज़ों में। सो यहाँ पे जिस तरह कि आपको पता है कि कुछ डिफरेंट वो हैं, मतलब कि जो जर्मन में कहते हैं लेवल्स हैं ना लैंग्वेज के। तो आपके लिए कौन सा लेवल रिक्वायर्ड था जो आपको, मतलब कि जर्मनी मूव होने से पहले सीखनी थी ना लैंग्वेज, तो उसके लिए आपका कौन सा लेवल था? और आप दुबई में अगर रह रही थी तो वहाँ पे आपने कैसे सीखा? ऑनलाइन कोई कोर्स किया आपने, या उधर कोई इंस्टीट्यूट इस तरह का कोई एकेडमी मौजूद थी कि जिधर से आपने ये लैंग्वेज सीखी? अच्छा, सो दिस इज़ अ बिट ट्रिकी बिकॉज मुझे पर्सनली मेरे लिए ये रिक्वायरमेंट नहीं थी बिकॉज आई हैव अ ओके। यूके डिग्री, सो दैट ऑल्सो मेक्स अ डिफरेंस. बट जनरली when you apply from Pakistan and if you have a Pakistani degree then you need A1 level German, which is the most basic level and it's very very easy to learn. So ये कोई वो मुश्किल चीज़ नहीं है जो कोई नहीं कर सकता, आप 3-4 महीने में सीख लेते हैं. ऑलराइट, ऑलराइट। नाइस। और इसके साथ में जिस तरह से आपने मेंशन किया कि जॉब और ये सारी चीज़ें, तो मैं इधर से ही अपना नेक्स्ट क्वेश्चन जो है करता हूँ कि हाउ वाज योर एक्सपीरियंस लाइक फाइंडिंग अ जॉब एंड लाइक वो कैसा एक्सपीरियंस था? लाइक आपके हस्बैंड थे यहाँ पे, उन्होंने हेल्प की होगी डेफिनेटली, लेकिन वाज दैट लाइक कि समथिंग कि आपको खुद एक जॉब अप्लाई करने के लिए सर्च करना था उसका वो सारा, या आप थ्रू किसी अपने हस्बैंड के या किसी दोस्त के थ्रू आपने जॉब को अप्लाई किया, या उसका क्या प्रोसेस था? तो यहाँ पे एंड मोस्ट पीपल इन जर्मनी विल टेल यू दिस, स्पेशली अगर आप जर्मन नहीं बोलते तो आप ऑलरेडी एक डिसएडवांटेज पे हैं इन द जॉब मार्केट. द फील्ड दैट आई एम इन इज़ वेरी स्पेशलाइज, इट्स वेरी नीश, और उसके लिए जर्मन बहुत ज़रूरी है. तो मैं जैसे ही ऑलमोस्ट एज सून एज आई लैंडेड, मैं जिन भी अपने सीनियर्स या मेंटोर्स से बात करती थी वो मुझे ये कहते थे सबसे पहले तुम जर्मन सीखो. सो आई स्टार्टेड डूइंग दैट, और साथ में ही मैं लिंक्डइन पे जॉब्स के लिए भी अप्लाई करी थी. एंड आई थिंक आई जस्ट गॉट वेरी लकी. So I was working somewhere for 6 months. I'm not working anymore because I just don't have the time to do it right now.
بٹ اگین فار جابس یو ہیو ٹو بی ویری ویری پرویکٹیو. آپ کو ہر بہت جگہوں اپلائی کرنا ہے. اف یو اپلائی ٹو 10 places you might not even hear back from 9. You know, it's like that. And not speaking the language is a big disadvantage. So that's why even with jobs I would say the first thing is کہ آپ جرمن سیکھیں, and that really simplifies things. کیونکہ اب میں B2 لیول پہ ہوں تو میں I can apply for German speaking jobs also, maybe. For example, like bureau management is a kind of job, like facility management. I'm doing kind of also the same thing, you know, so like تو اس کے لیے آپ کو جرمن مطلب B2 پہ کچھ میں زیادہ کر نہیں سکتی, بٹ میں ایٹ لیسٹ چیزیں پڑھ سکتی ہوں, سمجھ سکتی ہوں. سو دیٹس ویری امپورٹنٹ. اچھا, تو درے لینگویج کا جس طرح سے آپ نے بتایا یہ ایک ریکوائرمنٹس میں سے تھی, ایک جو آپ نے کرنی تھی. اس کے ساتھ اگر میں دوسری چیز آپ سے پوچھوں کہ وہ کون سے ڈاکومنٹس سے آپ کے رجسٹریشن تھی یا جس طرح کی اور بھی چیزیں تھیں, آپ نے ان کا حصول کیا تھا, مطلب کس طرح سے آپ نے ان چیزوں کو حاصل کیا, یا ان کا کیا پروسیس تھا, طریقہ کار کیا تھا, اپلائی کرنا تھا, خود جانا تھا, جو بھی تھا, اور کون سے ایسے ڈاکومنٹس تھے جو آپ کے بیسک ریکوائرمنٹس میں تھے, وہ آپ ذرا بتائیے. اچھا, سب سے پہلی چیز, اگر آپ اسپاؤس ویزا پہ آ رہے ہیں, آپ کو اپنی شادی کو یہاں پہ لیگلی رجسٹر کرانا ہوتا ہے. اس کے بہت سمپل طریقہ ہے. جو پاکستانی میرج سرٹیفکیٹ ہوتا ہے نادرا کا, وہ انگلش میں ہوتا ہے, اور اسی کی آپ پاکستان میں یا جہاں سے بھی موو کریں ایک جرمن ٹرانسلیشن بھی کرا لیں. سو وین یو کم ہیئر, سب سے پہلے آپ آئی تھنک برگرام چاہتے ہیں, وچ انگلش میں اس کو کیا بولیں گے, سٹیزنز آفس ٹائپ, گورنمنٹ کا ایک آفس ہوتا ہے, وہاں آپ جاتے ہیں اور وہ آپ کے میرج سرٹیفکیٹ دیکھیں گے, اور بیسڈ آن دیٹ وہ جرمن لیگل سسٹم میں ڈال دیں گے کہ یہ دونوں میرڈ ہیں. اس سے آپ کے ٹیکس اسٹیٹس پہ بہت فرق پڑتا ہے. سو دین یو آر, بیکاز وین یو آر میرڈ the taxes are lower. So that's the most important, the first and most important thing you do. دوسری چیز جو ہے is called Anmeldung, which is basically registration. That's how the state knows where you live. So you have to find an apartment which clearly says کہ Anmeldung ہو سکتی ہے. اینڈ اس میں پھر آپ یہ ہے کہ سیم تھنگ, آپ کا لینڈ لارڈ یا جو بھی ایجنسی ہے وہ آپ کو ایک لیٹر دیں گی کہ یہ لوگ یہاں پہ رہتے ہیں. یو ٹیک دیٹ لیٹر اینڈ اگین یو گو ٹو دا گورنمنٹ آفس, اور یہ دونوں چیزیں آپ نے ان پرسن کرنی ہے. اینڈ یو ہیو ٹو ریممبر کہ وہاں پہ لوگ کبھی تو انگلش بولتے ہیں بٹ کبھی نہیں بولتے. سو اف یو ڈونٹ اسپیک جرمن, اور اف یو آر ناٹ کانفیڈنٹ ان یور جرمن, دین ٹیک اے جرمن اسپیکنگ فرینڈ ود یو. اگر آپ کا کوئی دوست نہیں ہے تو ایپس ہیں, جیسے کو ٹاسکر ایک ایپ ہے, اس پہ آپ جا کے ڈال سکتے ہیں کہ مجھے کوئی بندہ چاہیے 1 گھنٹے کے لیے اس لوکیشن میں جرمن بولنے کے لیے. تو وہ اپنا بتائیں گے کہ ہم 15 یورو لیں گے, 20 یورو لیں گے, اینڈ دے کین ہیلپ یو آؤٹ, کیونکہ گورنمنٹ آفیسز میں جرمن ہی چلتی ہے. اینڈ واٹ ایلس, لائک اور کون سے ڈاکومنٹس ہیں جن میں مثال کے طور پہ آپ کا رجسٹریشن ہوگی, اور ہیلتھ انشورنس آپ کی ہوگی. مثال کے طور پہ ہیلتھ انشورنس اپلائی کرنے کے لیے کیا آپ نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جو ہے کہ انشورنس کی ہے, یا آپ نے کسی اور جو ہے کہ انشورنس کمپنی کو رابطہ کیا, یا وہ کیا پروسیس تھا آپ کا؟ Health insurance, if you are not working and your spouse is, then you can just be on their insurance. So اچھا, now once your marriage is registered in Germany, the next step is کہ آپ نے جو Finanzamt ہوتا ہے یعنی فائنانس آفس, ان کو بتانا ہوتا ہے کہ ہماری شادی رجسٹر ہو گئی ہے, اینڈ دین دے ول گیو یو اے ٹیکس آئی ڈی. Now ٹیکس آئی ڈی جو ہے وہ آپ کے پارٹنر کا ڈفرینٹ ہوگا اور آپ کا ڈفرینٹ ہوگا, and based on your income levels or whether one partner is working or not, they will issue you like a tax class. And this is very very important because جو taxes آپ pay کریں گے وہ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ آپ کس کلاس میں. ایک اور چیز کہ آپ کو جو بھی آفیشیل ڈاکیومنٹیشن آتی ہے سنبھال کے رکھنی ہے اگلے 10 سالوں تک, اینڈ دیٹس exactly. So they will send you a lot of letters, your tax number will come in a letter, your tax class will come in a letter, and everything you have to make sure کہ ہم سنبھال کے رکھیں, کیونکہ یہ بہت ضروری ہے ٹیکسز کے لیے. ویری نائس. ادھر سے بیوروکریسی کی بات, یہاں پہ ہر چیز جو ہے وہ پیپر ورک, ٹھیک ہے, بہت زیادہ ہے جرمنی میں پیپر ورک. آپ کو کوئی ایک ڈاکومنٹ ایسا جو نکالنا پڑتا ہے تو اس کے لیے پوری فائلز کو دوبارہ سے کھولنا پڑتا ہے, وچ از لائک, چلیں کیا کہہ سکتے ہیں. بائی دا وے ایسا ہے کہ ریکوائرمنٹس میں کیا چیزیں تھیں, یہ میں ایک دفعہ آپ کے لیے سم اپ کر دوں تو آپ کی لینگویج تھی سب سے پہلے جو بہت ضروری ہے. بیسک لینگویج آپ کو آنی چاہیے کسی آفس میں جانے کے لیے, یا اس طرح کسی بھی اور جگہ پہ آپ جاتے ہیں. اگر آپ اسپاؤس ہیں تو آپ نے فیملی کے ساتھ ہیں, ہسبینڈ کے ساتھ ہیں, یا آپ جو ہے کہ اپنے وائف کے ساتھ ہیں یہاں پہ, تو آپ اپنی رجسٹریشن کروائیں شادی کی, جو کہ بہت ضروری ہے. جس طرح کہ وہ آپ کے ٹیکس کے اوپر بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے چیز, کہ اس میں سے ایک بندے کے اوپر وہ ٹیکس جو ہوتے ہیں تھوڑے کم ہو جاتے ہیں, جو کہ ایک سنگل بندے کے اوپر ہوتے ہیں. اس کے بعد جو تیسری چیز تھی وہ آپ کی ہیلتھ انشورنس تھی, جو کہ بہت ضروری ہے. یہاں پہ ہیلتھ انشورنس کے بغیر آپ کسی بھی جگہ پہ کسی بھی ڈاکٹر کے پاس نہیں جا سکتے. آپ کو کوئی نہ کوئی انشورنس آپ کے پاس ہونی چاہیے کسی بھی ایسے جو ہے کہ کمپنی کی. اور اس کے بعد جو آپ کی چیز تھی فائنانس رجسٹریشن, آپ کی جو ٹیکس رجسٹریشن کروانی ہوتی ہے. فائنانس امٹ ایک ادارہ ہے یہاں پہ
गवर्नमेंट का। और जो एक लास्ट चीज़ जो थी वो ये थी कि अनमेल्ड रजिस्ट्रेशन आपकी, कि आप किस पते पे रह रहे हैं, वो भी आपके लिए बहुत ज़रूरी है। मिसाल के तौर पे आप अगर स्टडी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, या कोई भी आपका मामला है, एक तो गवर्नमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है जानना कि आप कहाँ पे रह रहे हैं, एक आपका ऑफिशियल स्टेटस होता है, ठीक है। और दूसरा उसके अलावा अगर आपकी कोई भी पोस्ट आ रही है, कोई लेटर आ रहा है कोई भी किसी किस्म का, तो वो एक मुस्तकिल पता होता है जिस पे आपको हर चीज़ टोटली अंडरस्टैंड। बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है। एक तो ऑप्शन आपके पास मौजूद है कि मेरी वीडियो को दोबारा से देखें, ठीक है, अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है आपके लिए। और दूसरा, मैं आपकी आसानी के लिए ये डिटेल्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगा। अच्छा तो दुरे, मैं अब जानना चाहूँगा सोशल इंटरेक्शन या एवरीडे लाइफ, रोज़मर्रा की ज़िंदगी को लेके मैं आपसे पूछूँ, जब आप जर्मनी मूव हुई, बिल्कुल नई थी, फ्रेश थी चीज़ें, आपके लिए एक चैलेंज भी हो सकती हैं। अगर पाकिस्तान की बात करूं, ग्रॉसरीज़ की बात करूं, तो वहाँ पे कल्चर है डिफरेंट। मिसाल के तौर पे मैं एक ऐसे कल्चर से हूँ जहाँ पे मर्द हजरात मंडियों से सब्ज़ियाँ लेके आते हैं, गोश्त देख के लाते हैं, सारी चीज़ें घर की जो ज़रूरियात की होती हैं। और दुबई में आपका एक डिफरेंट एक्सपीरियंस रहा होगा। अगर आप जर्मनी मूव होती हैं तो फिर टोटली एक डिफरेंट एक्सपीरियंस है। फिर एक चैलेंजिंग चीज़ जो है वो आपके लिए वो लैंग्वेज भी है। फिर मिसाल के तौर पे आप ग्रॉसरी शॉप पे जाते हैं, वहाँ से छोटी से बड़ी चीज़ जो है वो जर्मन नाम में लिखी हुई है। मेरे साथ खुद ये हो चुका है कि एक बेकिंग सोडा लेने जाना था और टोटली डिफरेंट नेम था, काइज़ा समथिंग उसका नाम था। तो हाउ वाज दैट? I think this is where speaking German A1 level पे comes in very handy, क्योंकि उसमें वो आपको सारे ये फलों सब्जियों के नाम बता देते हैं, और अगर आपको वो नहीं आता, you are right, it is very confusing. दुकान में जाते हैं आप और आपको कुछ समझ ही नहीं आता। आप किसी से अगर पूछेंगे भी तो आप क्या पूछेंगे जब आपको उस चीज़ का नाम ही नहीं पता। सो आई थिंक दैट इनिशियली फॉर मी इट वाज वेरी ओवरवेलमिंग। मैं डरती थी ग्रोसरी करने से, क्योंकि मुझे समझ नहीं आता था कि यार इतनी चीज़ें हैं, मुझे क्या चाहिए। बट वंस आई डिड A1 और मुझे पता चल गया अच्छा सब्जियों के या बेसिक चीज़ों के नाम क्या, आई थिंक दैट रियली मेक्स इट ईजी। द अदर थिंग इज़ लाइक यू सेड, कल्चरली भी थोड़ा शिफ्ट होता है। अ लॉट ऑफ विमेन मे नॉट बी यूज्ड टू डूइंग ग्रोसरी देमसेल्फ, और यहाँ पे ऑब्वियसली आपको खुद करनी पड़ती है। बट दैट समथिंग अगेन दैट यू गेट यूज टू। एंड एक जनरल एटीट्यूड है दुनिया में कि जर्मन बहुत फ्रेंडली नहीं है, बट आई थिंक व्हेन यू कम फ्रॉम पाकिस्तान, That was my next question, but you can add it. I think when you come from Pakistan, they're still friendlier than Pakistanis, because पाकिस्तान में आप दुकान में जाते हैं आपको कोई सलाम नहीं करता। तो यहाँ पे एटलीस्ट फिर भी यू आर एक्नॉलेज्ड। आप कैश काउंटर पे होते हैं तो आप एक दूसरे को हेलो बोलते हैं। अगर आपको जर्मन आती है तो शायद आपके साथ हल्की फुल्की स्मॉल टॉक भी कर लें। सो आई थिंक फॉर मी दैट वाज नॉट अ बिग एडजस्टमेंट, लेकिन जर्मन ना आना शुरू में बहुत मुश्किल था, ग्रोसरी करने में ख़ास तौर पर। सोशल इंटरेक्शन की बात करते हैं तो लोगों से मिलना जुलना कैसा रहा आपका? मैं इसके साथ एक नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वो ऐड करता चलूँ, इसी के साथ शायद आपको कर दूँ कि दोस्त बनाना कैसे लगा आपका? ये एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा? नए दोस्त बनाना, नए लोगों को मिलना, इस कल्चर में एडजस्ट होना, ये आपके लिए कैसा था? ये मूव कैसा रहा? सो आई थिंक बिकॉज हम एक बड़े शहर में हैं, यहाँ पे दोस्त बनाना काफ़ी आसान है, क्योंकि बहुत लोग हैं, बहुत इमिग्रेंट्स हैं, तो और सब घरों से दूर होते हैं, एवरी वन नीड्स फ्रेंड्स। सो आई थिंक यहाँ पे ऑफ कोर्स यू हैव टू गो लिटिल आउट ऑफ योर कम्फर्ट जोन, यू हैव टू बी ओपन टू मीटिंग न्यू पीपल, ताकि आपको नहीं पता किससे आप क्लिक कर जाएँ। लेकिन इधर एटलीस्ट बड़े शहरों में इट्स नॉट अ बिग प्रॉब्लम। हाँ, किसी छोटे टाउन में आई थिंक आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़े दोस्ती करने पे। हाउ आई मेड फ्रेंड्स वॉज, आई मीन everyone sitting here, I met them through the internet. Nice. And I just became shameless, और मुझे मैं जो मिलता था मैं उसे मैसेज करती थी कि मुझसे मिल लो। And I think that in a city like this especially, हर कोई इतना बिजी होता है, you really have to make an effort, नहीं तो कोई आपके घर आके आपसे दोस्ती नहीं करेगा। And it is important to have friends, especially in the cold dark winters. Oh yes. You really need friends. Exactly. Otherwise you go crazy. Exactly. यहाँ का मौसम भी बहुत डिप्रेसिव है, ठीक है, डिप्रेसिंग है मौसम। इस वजह से मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि दुबई में तो टोटली एक डिफरेंट वेदर है। पाकिस्तान में चले हमारे पास 4 मौसम हैं डिफरेंट किस्म के, लेकिन खूबसूरती ये है कि एक मौसम से दूसरा मौसम जो है वो बड़े मज़े से आसानी से तब्दील होता है कि आप उसको प्रॉपर तरीके से रेडी होते हैं, फील करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो स्विचिंग है, और फिर वैसे आपका एक जनरल एक्सपीरियंस कैसा रहा मौसम को लेकर? आई एम समवन जिसको मौसम से बहुत फ़र्क पड़ता है, एंड आई डोंट लाइक सर्दियाँ, और सर्दी के अलावा दिन छोटे होते हैं। एंड आई थिंक मोस्ट पीपल विल एक्सेप्ट कि दैट it does get a little depressing. Obviously it's a very small price to pay for all the other things, other benefits that come from living here, but I'm not going to sugarcoat it.
دیر آر ٹائمز اب نہیں کہ میں پہلے بھی ٹھنڈے ملکوں میں رہی ہوئی ہوں جب آپ کو شام کو رونا آ جاتا ہے کیونکہ اتنا اندھیرا ہوتا ہے. بائی دا ٹائم یو آر ڈن ود ورک اٹس ڈارک اینڈ you know it's cold and you miss home and you miss Pakistan and it's very normal to have those feelings. There's nothing wrong with you اگر آپ سردیوں میں ڈپریس ہو جاتے ہیں. یہاں پہ ہر بندہ ڈپریس ہوتا ہے سردیوں میں اینڈ آپ اس کے طریقے نکال سکتے ہیں. یو کین ٹرائی ٹو گو آن ہالیڈے, یو کین میٹ یور فرینڈز مور آفن, یو کین ٹرائی ٹو گو ٹو پاکستان, یو کین ٹاک ٹو یور فیملی مور. بہت سے کوپنگ میکینزمز ہیں بٹ آئی ول سے آئی ڈو گیٹ ڈپریسڈ ان دا ونٹرز ڈیفینیٹلی. فوڈ سینس میرا فیوریٹ پارٹ, میرا فیوریٹ کویشچن. خود فوڈی ہوں, کھانا دبا کے کھاتا ہوں, سیکھا بھی ہے پکانا جب دیسی کھانا نہیں ملا یہاں پہ. پاکستان میں تو ایک فیملی سسٹم ہے, 3 ٹائم کا کھانا کھاتے ہیں, ناشتہ ہے, دن کا کھانا ہے, رات کا کھانا ہے, پھر ان بٹوین چائے پکوڑا اینڈ آل دیٹ, یہ چیزیں بھی چلتی رہتی ہیں. یہاں پہ آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے؟ مثال کے طور پہ آپ زیادہ باہر کھانا آرڈر کرتی ہیں, باہر جا کے کھاتی ہیں, خود پکاتی ہیں؟ اگر خود پکاتی ہیں تو وہ کیسا ایکسپیرینس ہے, اور اگر باہر جا کے کھاتی ہیں تو کس طرح کے ریسٹورینٹس پہ زیادہ جانا پسند کرتی ہیں, یا آپ کا باہر کے ریسٹورینٹس کو لے کے کیسا ایکسپیرینس رہا؟ اچھا, تو ود ریسٹورینٹس دا کول تھنگ اباؤٹ دا سٹی از کہ یہاں پہ ہر جگہ کا ریسٹورینٹ ہے اور آپ کو ہر طرح کا کھانا ملے گا سوائے اچھے پاکستانی کھانے کے. آئی مسٹ ایڈ بٹ اٹس فائن بیکاز وی کین میک پاکستانی فوڈ ایٹ ہوم. بٹ جنرلی دا ریسٹورینٹ سین ہیئر از ویری وائبرنٹ. آئی پرسنلی ڈونٹ آرڈر ایٹ ہوم ایور, جسٹ بیکاز آئی لائک ٹو یو نو گو آؤٹ ٹو ایٹ, بٹ میں گھر پہ ورنہ خود ہی بناتی ہوں. ہاں, ایک پرابلم ہے کہ یہاں پہ بہت سے پاکستانی انگریڈینٹس آپ کو نارمل گروسری اسٹور سے نہیں ملتے, بٹ اس کا بھی سلوشن ہے کہ یہاں پہ بہت سے انڈین یا پاکستانی اسٹورز ہوتے ہیں. یو کین لک فار دیم ان یور نیبرہڈ اینڈ وہاں سے آپ کو آسانی سے جو بھی چیزیں آپ کو چاہیے ہوتی ہیں پاکستان سے وہ مل جاتی ہیں. اف یو آر ویری ویری پرٹیکولر تو آپ پاکستان سے ساتھ لا سکتے ہیں. میں مسالے ساتھ لے کے آتی ہوں, سو اٹس ناٹ a big deal, but I will say this, that there is a lack of good Pakistani restaurants here. And sometimes it does bother you کہ آپ کو کچھ کھانا ہے اور نہیں ہے. sorry to interrupt you. I'm going to add something کہ میرا ایک ایکسپیرینس رہا کہ مسالوں کو لے کے نا, اچھا میں نے ایک چیز یہاں پہ کی ہے نوٹس, مسالے تو بہت سارے جو دیسی اسٹورز بھی موجود ہیں وہیں سے آتے ہیں, لیکن آپ کو وہ انٹینسٹی جو ہوتی ہے پاکستانی مسالوں کی, کیا وہ ڈفرینس آپ کو بھی فیل ہوا ہے؟ I just want to know for myself as well, you know, کہ وہ کیسا تھا. آئی تھنک یہاں پہ میں نے پیکٹ کے مسالے ٹرائی کیے ہیں اور وہ تو ویسے ہوتے ہیں جیسے پاکستان میں ہے, بٹ ہاں اگر آپ پاکستان میں فریش مسالے لیتے ہیں, آئی مین پہلی دفعہ شاید لانا مشکل ہو, بٹ نیکسٹ ٹائم دیٹ یو ٹریول آئی تھنک اٹس ویری نارمل, کوئی مسئلہ نہیں ہوتا مسالے ساتھ لے کے آنے میں. دے ڈونٹ آکیوپائی اے لاٹ آف اسپیس, سو جسٹ برنگ ایوری تھنگ دیٹ یو نیڈ ود یو if you're very particular about your food. Now you can tell us about the restaurants. Yeah. I'm excited to hear where you go. جو نارمل اٹالین کھانا یہاں بہت اچھا ہے, ویتنامیز کھانا یہاں بہت اچھا ہے, ایون چائنیز فوڈ آئی ریئلی انجوائے ایٹنگ. رامن کی بہت سی اچھی جگہیں ہیں. دیر از اے لاٹ آف جنرلی حلال فوڈ از ویری ایزی ٹو فائنڈ. آئی تھنک یہ لوگوں کا بہت کنسرن ہوتا ہے, حلال فوڈ ملنا بھی مشکل نہیں ہے یہاں پہ. دیر سو مینی ٹرکش پلیسز اینڈ سو مینی ادر پلیسز ویئر یو کین فائنڈ حلال فوڈ. سو آئی ریئلی ڈونٹ تھنک اینڈ اٹس آپ ایسا میں نے ابھی تک ایکسپیرینس نہیں کیا. میں کسی ریسٹورینٹ میں گئی ہوں, میں نے کچھ آرڈر کرنا ہو, میرے لیے کوئی آپشنز نہ ہو, بیکاز دیر از آلویز ویگن اینڈ ویجیٹیرین آپشنز وچ آئی تھنک از امیزنگ اگر آپ یو نو میٹ نہیں کھا سکتے. سو آئی تھنک ان ٹرمز آف فوڈ دا فوڈ سین از گریٹ. I just wish they had more Pakistani restaurants, but it's okay. We will open our own. اس ویڈیو کا سب سے انٹرسٹنگ سیگمنٹ ریپڈ فائر, اور ریپڈ فائر کو درے آپ نے ریپڈ فائر ہی لینا ہے, ٹھیک ہے؟ اور میرا پہلا کویشچن آپ سے یہ ہے کہ نیم ون تھنگ یو لائک اباؤٹ جرمنی. The efficiency and the fact that people respect rules. Fair enough. One thing you would like to change in Germany. The weather. Nice. One thing about Germany that you wish existed in Pakistan. Rules. True. Rules, basic تمیز, civic sense, لوگ اپنا کوڑا اٹھا کے جاتے ہیں, all those things. Nice. Okay جی. One thing that you wish existed in Germany or you could bring from Pakistan. اور بہت سارے. پاکستانی. Nice. موسم سہانا یا تلخ؟ یہاں پہ تو تلخ ہے. All right. اچھا جی, one word for fashion in Germany. Black. In Berlin, lots of black. Lots of black. A bit black. I have also. Okay, it's fine. Favorite place in Berlin?
favorite place, maybe anywhere by the spray, anywhere by the river. Yeah. सो पानी वाली जगह इनको ज़्यादा पसंद है. तो जी ये थी आज की वीडियो. तो जी उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए इंटरेस्टिंग रही है, मालूमाती रही है, इन्फॉर्मेटिव रही है. बहुत सारी ढेर सारी मालूमात इस वीडियो में आपको मिली होंगी. अगर आपके लिए ये वीडियो फ़ायदेमंद साबित हुई है तो मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए. और मैं अपनी मेहमान दुरे समीन का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड आल्सो फॉर द नाइट चिट चैट. नाइस, हमारी गपशप हुई है उसके लिए भी. एंड उसके साथ मैं आपको बताता चलूँ, दुरे एक अपना चैनल भी रन कर रही हैं यूट्यूब के ऊपर. ठीक है, अगर उसको आपने सब्सक्राइब करना है, अगर नहीं लाजमी करना है आपने, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक आपको डाल देता हूँ. लाजमी चाहिए, चेक कीजिए, विजिट कीजिए. अगर आपको वीडियोस पसंद आती है तो उनको भी लाइक कीजिए. दुरे, वुड यू लाइक टू से समथिंग? थैंक यू एवरीवन फॉर वाचिंग. आई होप वीडियो यूज़फुल थी. अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो वो कमेंट्स में लिख दें. वीडियो को लाइक ज़रूर करें एंड प्लीज़ सब्सक्राइब टू शाज़ चैनल. थैंक यू एंड बाय. दुरे समीन अपना थोड़ा सा तारुफ करवाइए. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम दुरे समीन है. इसके अलावा आपका कोई क्वेश्चन होता है तो वो आप डायरेक्टली मुझसे पूछ भी सकते हैं. थोड़ा सा इसको चेंज. तो दुरे, आपका ऑफिशियल स्टेप्स क्या? सॉरी, वीडियो को रिपीट करके दोबारा से देखें, इसको जानने दो.